इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरा व्लॉग देखने वाले मुहिब वतन पाकिस्तानियों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, ऑपरेशन जिब्राल्टर हुआ था और उसके बाद जंग शुरू हो गई थी पाकिस्तान और भारत के दरमियान। फिर एक ऑपरेशन फेयर प्ले हुआ। ये ऑपरेशन 1977 में हुआ था, जिसके बाद पाकिस्तान में मार्शल लॉ लग गया था और ये ऑपरेशन था भी इसी मार्शल लॉ के लिए। फिर एक और ऑपरेशन हुआ और उसके बाद फिर एक मुशर्रफ साहब ने मार्शल लॉ लगा दिया था। अब एक और ऑपरेशन चल रहा है। उस ऑपरेशन का नाम है जी ऑपरेशन फोर्थ टाइम प्राइम मिनिस्टर। ये ऑपरेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ है और नवाज शरीफ साहब को प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए किया जा रहा है। ये मैं नहीं कह रहा, ये आज साबिक डिक्टेटर और यूं कह लीजिए कि साबिक सदर, साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल ज़ियाउल हक साहब के जो फ़र्जंद अर्जमंद हैं एजाजुल हक साहब, ये उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा। अच्छा, साथ में वो ये भी कह रहे हैं कि ऐसी रिवायात ना जमहूरियत में आती हैं और ना ही सियासत में हमने कभी देखी हैं। इस सारे ऑपरेशन फोर्थ प्ले के तहत जब इन्होंने ग्राउंड पे टेस्टर लगाया तो उसके रिज़ल्ट ऐसे आए, उसने ऐसा रिबाउंड किया कि उसकी नज़ीर माजी में कहीं नहीं मिलती। अच्छा, ये जो टेस्टर लगाया गया ये भी उस वक्त लगाया जा रहा है जब एक सियासी जमात के हाथ मुकम्मल तौर पर बांधे हुए हैं। उसके चेयरमैन को जेल में डाल दिया गया, वो अटक जेल में है, वाइस चेयरमैन जेल में है, प्रेसिडेंट भी जेल में है और उनके वर्कर्स को रोज़ाना की बुनियाद पे उठाया जा रहा है, मारा पीटा जा रहा है। इस तरह अगर आपने ऑपरेशन करके इलेक्शन करवाने हैं तो ये इलेक्शन जमहूरियत के लिए सिर्फ़ और सिर्फ एक दिखावा होगा और इसके समरात जमहूरियत के लिए किसी काम के नहीं होंगे, ये रायगा जाएंगे, जमहूरियत डिरेल हो जाएगी और फोर्थ टाइम प्राइम मिनिस्टर के लिए जो ऑपरेशन जारी है उसके बाद फिर कोई एक ऐसा सानिया इस कौम के साथ, इस वतन अज़ीज़ के साथ होगा कि उसको भुगतने के लिए मज़ीद 30 से 40 साल लग जाएंगे कि उस सानिया के बाद हम उससे कम बैक करते करते। नाजरीन, ये इलेक्शन करवाने वाले उनको सोचना चाहिए कि अगर इस तरह का इलेक्शन करवाया गया तो इंटरनेशनल कम्युनिटी भी इस पर आवाज़ें उठाएंगी और कोई कबूल नहीं करेगा। अच्छा, अब आगे इसके ऊपर मेरे पास दो ख़बरें हैं जिनको मैं चाहता हूं कि आपको बताऊं और वो इन्फॉर्मेशन आपको दूं, आप सुने और समझें कि इस मुल्क में हो क्या रहा है। आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी मौलाना फजलुर रहमान साहब ने और उसमें उन्होंने शायद कुछ इस तरह के शिकवे किए जैसे लग रहा था कि वो भी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ हथियार उठा चुके हैं। ये उस ख़बर से जुड़ी हुई है, इसलिए मैं बता रहा हूँ ताकि आपको पता हो। ख़बर जो है ना वो मैं आगे एक और ख़बर दे के फिर उसके बाद दूंगा। बड़ी इंपॉर्टेंट ख़बर है, आपने सुननी है, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि हो क्या रहा है इस वक्त। अच्छा जी, तो मौलाना फजलुर रहमान यूँ लगता है कि जैसे आज मुहिम पे निकल पड़े हैं। वो कह रहे हैं कि मुल्क डूब रहा है और आपको इलेक्शन की पड़ी है। मतलब वो किसे कह रहे हैं? वो एस्टेब्लिशमेंट इलेक्शन करवाना चाहती है या नवाज शरीफ इलेक्शन चाहते हैं, या पीपल्स पार्टी चाहती है। लेकिन मौलाना साहब का मेरा ख्याल है कि दो जगहों पे उन्होंने आवाज़ करवाई है ये, एक इस्टेब्लिशमेंट को और दूसरा नवाज शरीफ साहब हो सकते हैं। इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ इसलिए नहीं हो सकते कि इस्टेब्लिशमेंट भी शायद ये चाहती है कि इलेक्शन ना हो। तो मौलाना फजलुर रहमान भी आज यही कह रहे थे कि पहले इस मुल्क की सूरत हाल को बेहतर किया जाए, फिर इलेक्शन की तरफ जाया जाए। दूसरा, आज उन्होंने ये भी कहा कि जो अफगान रेफ्यूजीज़ के हवाले से हुकूमत ऑपरेशन कर रही है, निगरान सेटअप या इस्टेब्लिशमेंट या इस मुल्क के जो पावरफुल तरीन लोग हैं जो 3-4 बैठ के फ़ैसला करते हैं, उसमें भी उन्होंने आज कीड़े निकाले। शायद वो कीड़े इसलिए थे कि उनका ज़्यादातर वोट जो है, ज़्यादातर वोटर उनका पश्तून है और वो सारा KPK और बलूचिस्तान की उस बेल्ट पे है जो अफ़गानिस्तान के बिल्कुल साथ लगती है। तो शायद उस वोट को लेने के लिए उन्होंने आज उनका भी जिक्र कर दिया कि उन पश्तूनों के साथ ज़्यादती हो रही है और उनकी आवाज़ बनने जा रहे हैं। इसका मतलब है कि वो रियासत मुखालिफ आवाज़ उठा रहे हैं। रियासत ये चाहती है कि इस टाइम जितने भी अफ़गान रेफ्यूजी हैं वो वापस अपने मुल्क अफ़गानिस्तान चले जाएँ, लेकिन वो नहीं हो रहा। ऑपरेशन जारी है, अल्लाह करे कामयाब हो, लेकिन इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी ना हो, उसके ऊपर कायम रहते हुए उनको वापस भेजा जाए
تاکہ ہمارا عالمی سطح پر کوئی بدنامی نہ ہو. اس طرح کے کام میں ہم پہلے ہی بڑے بدنام ہو چکے ہوئے ہیں. اچھا اس کے بعد اگلی چیز یہ ہے کہ جی آپ کے ساتھ ڈسکس یہ کرنا تھا کہ جی کل ایک سٹوری چل رہی تھی بڑی شدید قسم کی, اس پہ میں نے آپ کو انفارمیشن بھی دی تھی, اور وہ یہ تھی کہ صداقت علی عباسی صاحب کا انٹرویو جس طرح پلان کیا اور انہوں نے کروایا, تو کل ایک بڑی ویڈیو وائرل ہوئی کہ صداقت عباسی صاحب کو انہوں نے چھوڑ دیا اور صداقت عباسی صاحب گھر پہنچ گئے. لیکن سننے میں یہ آیا, ہمیں سورس نے بھی بتایا کہ صداقت عباسی صاحب کو گھر ملوایا گیا اور اس کے بعد وہ پھر واپس لے گئے. اس کے بعد دوسری آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی کہ جس میں فاروق حبیب صاحب کا بیٹا دعا مانگ رہا ہے کہ یا اللہ میرے ابا جی واپس آ جائیں, یا میرے والد محترم واپس آ جائیں, پاپا واپس آ جائیں. جس وکیل کی جس جج کی عدالت میں یہ کیس لگنا تھا وہ جج صاحب آج چھٹی پہ رخصت ہو گیا. جج ابوالحسنات ہوں یا دوسرے ججز ہوں, انہوں نے یہ وتیرہ, ان کا یہ وتیرہ ہے کہ وہ جب اس طرح کے کیسز آتے ہیں, ریاست ان کو لنگر آن کرنا چاہتی ہے تو ججز کو چھٹیاں دے دی جاتی ہیں. اور ایک فیصلہ ہم نے دیکھا توشہ خانہ والا, اس جج نے چھٹیوں پر جانا تھا بلکہ ٹریننگ پہ انگلینڈ جانا تھا, تو اس نے جانے سے پہلے وہ قانونی بے ضابطگیاں اور قانونی غلطیاں دکھائیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس فیصلے کو معطل کر دیا. اب آتے ہیں اگلی خبر کی جانب. جو اصل خبر ہے وہ یہ ہے, جنرل عاصم منیر صاحب, چیف آف آرمی اسٹاف جنرل حافظ سید عاصم منیر صاحب 17th OTS کے ہیں. OTS جو ہے نا جی وہ منگلا آفیسر ٹریننگ سکول ہے جہاں سے یہ پاس آؤٹ ہوئے تھے. اور یہ جو PMA لانگ کورس والے ہیں وہ OTS والوں کو کوئی اتنی گھاس نہیں ڈالتے, وہ کہتے ہیں بس ٹھیک ہے یہ شارٹ کورس والے یا اس طرح والے لوگ ہیں. تو 17 OTS جو ہے نا وہ ان کا کورس ہے, اور کچھ دن پہلے ایک جگہ پہ میٹنگ ہوئی ہے جس میں وہ 17 OTS بیچ کے لوگ جو ریٹائرڈ ہو چکے ہوئے ہیں وہ سب وہاں پہ برنچ پہ یا شاید کہیں لنچ پہ بیٹھے ہوئے تھے. اور یہ اس وقت کے لانگ کورس کے ساتھ اگر اس کا کمپیریزن کیا جائے تو یہ 76 لانگ کورس بنتا ہے PMA کا, جو PMA لانگ کورس ہے. تو وہاں پہ جی ڈسکشن یہ ہو رہی تھی, سب کے موبائل فون شاید انہوں نے سائڈ پہ رکھوا لیے تھے کہ اس لیے کوئی بات لیک نہ ہو جائے, لیکن پھر بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو اس ملک سے بڑی محبت کرتے ہیں, وفاداری کرتے ہیں, وہ ہمیں خبریں دے دیتے ہیں. تو ان میں ڈسکس ہو رہا تھا کہ جی ایک تو یہ کہ جو چیف صاحب کر رہے ہیں وہ نہیں کرنا چاہیے, یہ ان کی رائے ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ اس طرح معاملات کرنے سے ملک آگے جانے کی بجائے پیچھے جائے گا اور فوج کا مورال بھی خراب ہوگا. یہ جتنا ہم چیزیں پلے کرتے جا رہے ہیں اتنا عوام کے اندر ہمارے خلاف سینٹیمنٹ پیدا ہو رہا ہے. پھر اسی محفل میں ایک اور چیز تھی, وہ یہ تھی کہ جی عمران خان صاحب کو ملنے کے لیے کوئی گیا ہے وہاں پہ, اور عمران خان سے 3 یا 4 قسم کی ڈیلز کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اور عمران خان صاحب نے ان تمام ڈیلز کو سائن کرنے سے انکار کر دیا ہے. 3 یا 4 قسم کے انہیں ڈاکومنٹس دیے گئے تھے, لیکن ان میں سے کچھ لوگوں کی یہ انفارمیشن تھی, کچھ سورس یہ کلیم کر رہے تھے کہ وہ ڈیل طے پا چکی ہے. اگر ڈیل طے پا چکی ہے تو یہ صداقت عباسی اور یہ معاملات نہ ہوتے. تو اس کو کاؤنٹر آرگیو کیا وہیں پہ کسی بندے نے کہ جناب یہ معاملات اس لیے ہو رہے ہیں کہ تاکہ عوام کو یہی لگے کہ بڑا فیئر پلے ہو رہا ہے, اور عوام اس وقت ان کے خلاف ہے, اور عوام کے وہ خلاف PTI کے وہ خلاف ہیں. تو آپریشن کر کے میاں صاحب کو بھی بتانا ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں. پھر کچھ اور لوگوں نے وہاں پہ یہ بھی کہا کہ جناب اگر ڈیل ہو گئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب کو اب عدالتی معاملات میں ریلیکسیشن ملنی شروع ہو جائے گی, اور ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کو کوئی وے آؤٹ بنا کے دے دیا جائے. یہ تھا آج کا ولاگ, آپ نے سنا, اپنی رائے دیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.